अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा अस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मेरे प्यारे तवालिबात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अब मैं आप लोगों के सामने नमाज़ पढ़ने से कितने फ़ायदे हैं उसके बारे में तफसीलात के साथ बयान करूँगी इंशाअल्लाह। नंबर 1, सुनन नसाई हदीस नंबर 1137 में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, बंदा हालत सजदे में अल्लाह ताला के सबसे ज़्यादा करीब होता है। नंबर 2, नमाज अपने रब की मोहब्बत की अलामत है। जो शख्स नमाज पढ़ता है अपने रब से मोहब्बत करता है। बुखारी की हदीस है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाता है, मेरा बंदा किसी चीज़ के साथ मेरा करीब हासिल नहीं कर सकता जो मुझे उन चीज़ों से ज़्यादा महबूब हो जो मैंने उस पर फ़र्ज़ की है। और बंदा फ़र्ज़ के बाद नवाफिल पढ़ने लगता है तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला वो नवाफिल पढ़ने वाले बंदे से मोहब्बत करने लगता है। नंबर 3, नमाज नेमतों की शुक्रगुजारी का ज़रिया है। तिरमिज़ी हदीस नंबर 1578 में अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत करते हैं, यकीनन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास अगर ऐसी खबर लाई जाती, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुनकर खुश हो जाते और अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते और सजदा करते थे। यानी खुशी आई तो नमाज अदा करनी चाहिए। नंबर 4, नमाज का अज्र बेहिसाब है। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1759 में आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नमाज फ़जर से पहले पढ़ने वाली 2 सुन्नतें दुनिया और दुनिया में जो कुछ है उन सब से ज़्यादा बेहतर है। नंबर 5, नमाज तोहफ़ा आसमानी है और ज़िक्र इलाही का ज़रिया भी है। बुखारी हदीस नंबर 7517, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मेराज पे गए तो सूरतुल बकरा के आखिरी आयत के साथ साथ नमाज तोहफ़े में दिया गया। सारी इबादत भेजे गए, नमाज जो है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुला कर दिया गया। नमाज की फ़जीलत देखिए, सारे इबादत चाँद से चलते हैं लेकिन नमाज जो है सूरज से चलती है। अल्हम्दुलिल्लाह। नंबर 6, नमाज गुनाहों को पाक कर देती है। बुखारी हदीस नंबर 528। एक मर्तबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साहबा से पूछा, आप में से किसी के घर के सामने से नदी बहती हो, उस शख्स 5 वक़्त उस नदी में नहाता हो, क्या उसके बदन पर मैल कुचैल बाकी रहेगा? साहबा ने कहा, बिल्कुल नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, ऐसी मिसाल उस मोमिन की है 5 वक़्त नमाज पढ़ता, अल्लाह उसके सारे गुनाह माफ़ कर देता है। नंबर 7, नमाज जन्नत का ज़रिया है। अल्लाह ताला सूरह नंबर 70 आयत नंबर 34 एंड 35 में फरमाते हैं, अल्लज़ीना हुम अला सलातिहिम युहाफ़िज़ून उलाइका फ़ी जन्नातिम मुकरमून। और जो अपनी नमाज़ों की हिफाजत करते हैं यही लोग जन्नतों में इज़्ज़त वाले होंगे। नमाज जहन्नुम से निजात का ज़रिया है। सही मुस्लिम हदीस नंबर 574 में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जो शख्स फ़जर और असर पढ़ेगा वो हरगिज़ आग में दाखिल नहीं होगा। सिर्फ़ ये 2 नमाज़ों के बारे में ही क्यों बताया गया, हालांकि 5 वक़्त की नमाज मुकर्रर कर दी गई है, इसलिए कि ये 2 नमाज़ों में इंसान कोताही करता है। फ़जर सोने में, असर भी सोने में लग जाती है वरना तिजारत में लगा देता है। नंबर 8, नमाज अपनी हिफाजत का ज़रिया बनती है। मुस्लिम हदीस नंबर 657 में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जिस शख्स ने सुबह की नमाज़ पढ़ी बस वो अल्लाह के अमन व अमान में आ गया, यानी अल्लाह ने उस शख्स का ज़िम्मा ले लिया। नंबर 9, नमाज जहन्नुम की आग को ठंडा कर देती है। तबरानी हदीस 358 में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, जब अज़ान होती है फरिश्ते कहते हैं, लोगों
اٹھو اور جو آگ اپنے برے اعمال کے وجہ سے جلائی ہے اس کو بجھاؤ، ٹھنڈا کرو، جاؤ نماز کے لیے۔ نمبر 10، نمازی اللہ تعالیٰ کا مہمان ہے۔ طبرانی حدیث نمبر 320، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں مسجد میں آنے والا اللہ کا مہمان ہے، جب وہ اللہ سے ملاقات کریں گا اللہ اس کی عزت فرمائیں گا۔ نمبر 11، نماز حصول رزق کا باعث ہے۔ نمبر 12، نماز پریشانی سے نجات دلانے والی ہے۔ نمبر 13، نماز دل کو قوت دیتی ہے۔ نمبر 14، دل کھل جاتا ہے، جسم میں نشاط پیدا ہوتی ہے اور دل کو منور کرنے والی چیز نماز ہے۔ نمبر 15، نماز شیطان سے دور رکھتی ہے اور شیطان سے دشمنی کا اظہار کرتی ہے۔ نمبر 16، نماز چہرے کو چمکدار بنا دیتی ہے اور نماز سستی اور کاہلی کو دور کر دیتی ہے۔ نمبر 17، نماز بے حیائی اور برائی کو دور کرتی ہے۔ نماز رحمت الہی کا نزول کا ذریعہ ہے اور بھلائی کا دروازہ ہے۔ نمبر 18، نماز اللہ کے اور بندے کے درمیان ایک رابطہ ہے، بات چیت کا ذریعہ ہے اور اللہ تعالیٰ کا خوشنودی کا ذریعہ ہے۔ نماز باعث ہدایت ہے۔ نمبر 19، نماز فکر آخرت پیدا کرتی ہے۔ نمبر 20، نماز روح کی غذا ہے۔ نماز باعث خیر اور برکت ہے۔ جو شخص نماز پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے نعمتوں کو باقی رکھتا ہے۔ 21، نماز استغفار اور توبے کا درس دیتی ہے۔ 22، نماز صبر و استقامت کا ذریعہ ہے۔ 23، نماز سے اللہ تعالیٰ کی طرف سے مدد آتی ہے۔ 24، نماز انسان کی اصلاح کرتی ہے۔ 25، نماز مسلمانوں کی آپس کی محبت بڑھا دیتی ہے۔ 26، گناہوں سے پاک ہونے کا ذریعہ ہے۔ 26، عذاب قبر کو مٹا دیتی ہے۔ 27، پلسرات میں روشنی پیدا کر دیتی ہے۔ 28، بیماریوں کو دور کرنے کا ذریعہ ہے۔ 29، نماز خوف الہی کا درس دیتی ہے، اللہ تعالیٰ سے ڈراتی ہے۔ 30، ہر دن فرض نمازوں کے علاوہ 12 رکعت نوافل ادا کرتے ہیں تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ جنت میں ایک گھر بناتا ہے۔ میرے پیارے طالبات، اتنی فائدے مند نماز کو ہم کتنے ذوق و شوق کے ساتھ پڑھنا چاہیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز کا کیا ذوق تھا، کیا شوق تھا۔ بخاری حدیث نمبر 1130 سے ہمیں یہ معلوم ہوتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم رات بھر کھڑ کے نوافل پڑھا کرتے تھے، اتنا پڑھا کرتے تھے کہ آپ کے پیر سوج جاتے تھے۔ مائیں عائشہ نے پوچھا کیوں پڑھتے ہو آپ اتنی نمازیں، اللہ نے آپ کی مغفرت کر دی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جواب میں فرماتے ہیں کیا میں اللہ تعالیٰ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ نماز شکر گزاری کا ذریعہ ہے۔ صحابہ اکرام نماز کا اتنا شوق رکھتے تھے۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 3384، ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ بنے اس وقت وہ نماز پڑھاتے تھے، اتنا روتے تھے کہ پیچھے والوں کو قرات کی آواز سنائی نہیں دیتی تھی۔ بخاری کی حدیث، انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب نماز پڑھتے اور سجدہ اور قیام کرتے تو لمبی لمبی نمازیں پڑھتے۔ عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اتنی لمبی نمازیں پڑھتے تھے جیسے دیکھنے والوں کو ایک ستون کھڑا ہوا ہے۔ میرے پیارے طالبات، کیا ہماری نمازیں ایسی ہیں؟ اتنی شوقیلی، اتنی ذوق بھری نمازیں ہیں۔ ہم کامیاب ہونا چاہتے ہیں تو ہم نماز کا شوق رکھیں، اور ہمارے بچے کامیاب ہونا ہے تو ہمارے بچوں کو بھی نماز کی اہمیت کی پہچانت کرانا ہماری ذمہ داری ہے۔ سنن ابو داود حدیث نمبر 494 میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب بچے 7 سال کے ہوتے ہیں تو نماز سکھاؤ، اور 10 سال کے ہو جائیں تو نماز نہ پڑھنے پر انہیں ضرب لگاؤ، انہیں مارو۔ کیا ہم کبھی اپنے اولاد کو نماز نہ پڑھنے پر ضرب لگائیں؟
وہ نماز میں سستی اور کاہلی کرتے ہیں تو کیا ہم انہیں کبھی مارا؟ استغفر اللہ، ہم یہ صحیح وقت پہ نمازیں ادا نہیں کرتے تو ہم اپنے بچوں کو کیا تاکید کریں؟ انشاءاللہ آج سے ہم یہ فائدہ پہنچانے والی نماز کو کبھی بھی ترک نہ کریں گے۔ اے اللہ، نمازوں کو وقت پہ خشوع و خضوع کے ساتھ ادا کرنے کی طاقت و قوت عطا فرما۔ میرے پیارے طالبات، میں نیکسٹ کلاس کے اندر نماز نہ پڑھنے والوں کا کیا انجام ہوگا، نماز چھوڑنے کے لیے ہمارے بہانے کیا ہیں، ان کے بارے میں تفصیلات کے ساتھ انشاءاللہ بیان کروں گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔